जब हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु जंग खंदक के मैदान में उतरे तो कुफ्फार के बड़े बड़े जंगजू खौफ से खंदक के उस पार भागने लगे और फिर मैदान जंग में ऐसा मुकाबला हुआ जिसे देखकर कुफ्फार के हौसले टूट गए। आइए देखते हैं हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु की वो बेमिसाल बहादुरी जिसने जंग खंदक में कुफ्फार के हौसले तोड़ दिए। जब मुशरिकीन मदीना पर हमला करने की नीयत से अपने अजीम लश्कर के साथ आगे बढ़े तो उन्हें यकीन था कि वो आसानी से शहर में दाखिल हो जाएंगे, मगर जैसे ही वो मदीना के करीब पहुंचे अचानक उनके कदम रुक गए। उनके सामने एक बहुत बड़ी और चौड़ी खंदक मौजूद थी, एक ऐसी खंदक जो उनके और मदीना के दरमियान एक मजबूत दीवार बन चुकी थी। घोड़े रुक गए, सिपाही हैरान रह गए और पूरा लश्कर परेशानी में एक दूसरे को देखने लगा। कुफ्फार, ये क्या है? अरब में ऐसी जंगी चाल तो कभी नहीं देखी गई। अब कुफ्फार के पास मुहासरे के सिवा कोई रास्ता नहीं बचा था, क्योंकि वो घरों से निकलते वक्त इस सूरत हाल के लिए तैयार होकर ही नहीं आए थे। दिफा का ये मंसूबा उनके लिए बिल्कुल नया था और उनके अपने अल्फाज में ये एक ऐसी जंगी हिकमत अमली थी जिससे अरब वाकिफ ही नहीं थे। मुशरिकीन जब खंदक के करीब पहुंचे तो गुस्से से आग बगोला हो गए। वो खंदक के किनारों पर बार बार चक्कर काटने लगे और ऐसे कमजोर मकाम की तलाश करने लगे जहां से वो अंदर दाखिल हो सके। इधर मुसलमान पूरी तरह चौकस थे, वो दुश्मन की हर हरकत पर नजर रखे हुए थे और जैसे ही कुफ्फार खंदक के करीब आते फौरन तीरों की बारिश शुरू हो जाती। तेज रफ्तार तीर हवा को चीरते हुए दुश्मन की तरफ बढ़ते और कुफ्फार को पीछे हटने पर मजबूर कर देते। कुफ्फार न तो खंदक में कूद सकते थे और ना ही उसमें मिट्टी डालकर रास्ता बना सकते थे, मगर कुरैश के घर सवारों को यूं मुहासरे में खड़े रहना गवारा नहीं था। यूं उनकी शान और आदत के खिलाफ था। चुनांचे कुरैश के चंद खतरनाक शहसवार एक तंग मकाम से खंदक पार करने में कामयाब हो गए। उनमें उमर बिन अब्दूद, इकरमा बिन अबी जहल और ज़रार बिन खत्ताब जैसे मशहूर जंगजू शामिल थे। उनके घोड़े खंदक और सिला पहाड़ के दरमियान तेजी से चक्कर काटने लगे। ये मंजर देखकर हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु चंद मुसलमानों के साथ फौरन आगे बढ़े और जिस मकाम से दुश्मन अंदर आया था उसे कब्जे में लेकर वापसी का रास्ता बंद कर दिया। अब अम्र बिन अब्दूद गुस्से से ललकारने लगा, कौन है जो मेरे मुकाबले में आए? ये सुनकर हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु मुकाबले के लिए आगे बढ़े। आपने ऐसा जलाली फिक्रा फरमाया कि अम्र गुस्से से तिलमिला उठा। वो फौरन घोड़े से कूद पड़ा, अपने घोड़े की कूचें काटी और तलवार लेकर मैदान में उतर आया। अब मैदान में दो अजीम बहादुर आमने सामने खड़े थे। एक तरफ कुरैश का मशहूर शहजोर जंगजू और दूसरी तरफ शेर खुदा हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु। और फिर तलवारों की खौफनाक झिनकार के साथ एक जबरदस्त मुकाबला शुरू हो गया। फिर दोनों जानिब से तलवारों के खौफनाक वार शुरू हो गए। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु और उमर बिन अब्दूद एक दूसरे पर मुसलसल हमले कर रहे थे। चिंगारियां उड़ रही थीं, गर्द गुबार फजा में फैल चुका था और हर आंख उस जबरदस्त मुकाबले को देख रही थी। ये एक इंतहाई सख्त और जोरदार मुकाबला था। हर वार में ताकत थी, हर कदम में जलाल था। मगर फिर हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने ऐसा फैसला कुन वार फरमाया कि अम्र बिन अब्दूद जमीन पर गिर पड़ा और उसका काम तमाम हो गया। ये मंजर देखते ही बाकी मुशरिकीन के हौसले टूट गए। वो घबराकर फौरन वापस भागने लगे और तेजी से खंदक पार करके फरार हो गए। इकरमा बिन अबी जहल इतना खौफजदा हो चुका था कि भागते वक्त अपना नेजा भी छोड़ गया। इसके बाद भी मुशरिकीन बार बार कोशिश करते रहे, कभी खंदक पार करने की और कभी उसमें मिट्टी डालकर रास्ता बनाने की, मगर मुसलमान पूरी पामर्दी के साथ डटे रहे। वो दुश्मन पर तीरों की ऐसी बारिश करते कि कुफ्फार करीब आने की हिम्मत ही न कर पाते। जंग खंदक के दौरान मुकाबले मुसलसल जारी थे। हर तरफ तलवारों की झिनकार थी, तीरों की बारिश हो रही थी और मुसलमान पूरी पामर्दी के साथ दुश्मन का मुकाबला कर रहे थे। मगर उन सख्त हालात के दौरान एक वक्त ऐसा भी आया कि बाज नमाजें अपने वक्त पर अदा न हो सकी। सहाबा किराम मुसलसल जंग में मसरूफ थे और दुश्मन एक लम्हे के लिए भी हमले रोकने को तैयार न था। हजरत उमर या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
آج میں بمشکل سورج غروب ہونے سے پہلے نماز ادا کر سکا، اور کفار کے لیے سخت الفاظ کہنے لگے۔ یہ سن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، واللہ میں نے بھی ابھی نماز ادا نہیں کی۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے ساتھ بطحان کے مقام پر تشریف لے گئے۔ فضا میں جنگ کی تھکن موجود تھی، سورج غروب ہو چکا تھا اور میدان پر خاموشی چھانے لگی تھی۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے لیے وضو فرمایا۔ صحابہ کرام نے بھی وضو کیا اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عصر کی نماز ادا فرمائی، حالانکہ سورج غروب ہو چکا تھا۔ پھر اس کے بعد مغرب کی نماز ادا کی گئی۔ صحیح بخاری کی روایت کے مطابق حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ خندق کے روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ ان مشرکین کے گھروں اور قبروں کو آگ سے بھرتے جس طرح انہوں نے ہمیں نماز کی ادائیگی سے مشغول رکھا، یہاں تک کہ سورج غروب ہو گیا۔ جنگ خندق کا سلسلہ کئی دنوں تک جاری رہا۔ کفار بار بار کوشش کرتے کہ کسی طرح خندق عبور کر لیں اور مسلمانوں تک پہنچ جائیں، مگر ہر بار مسلمان پوری بہادری کے ساتھ انہیں روک دیتے۔ خندق دونوں لشکروں کے درمیان ایک مضبوط رکاوٹ بن چکی تھی، اسی لیے کھلی اور خون ریز جنگ کی نوبت کم ہی آئی۔ دشمن قریب آنے کی کوشش کرتا اور مسلمان فوراً تیروں کی بارش شروع کر دیتے۔ ہوا میں تیر دوڑتے تھے، گرد و غبار اٹھتا تھا اور دونوں طرف مسلسل تیر اندازی جاری رہتی تھی۔ کبھی کفار تیر برساتے اور کبھی مسلمان جواب دیتے۔ اسی تیر اندازی کے دوران دونوں طرف کے چند افراد مارے بھی گئے، لیکن تعداد بہت کم تھی۔ تقریباً 6 مسلمان شہید ہوئے اور 10 مشرک مارے گئے، جن میں سے 1 یا 2 تلوار کے مقابلے میں قتل کیے گئے تھے۔ جنگ خندق کے دوران تیر اندازی مسلسل جاری تھی، ہر طرف تیر فضا کو چیرتے ہوئے گزر رہے تھے اور مسلمان پوری بہادری کے ساتھ مدینہ کا دفاع کر رہے تھے۔ اسی دوران حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ کو بھی ایک خطرناک تیر لگا۔ یہ تیر ایک قریشی مشرک حبان بن ارقا نے چلایا تھا۔ تیر لگتے ہی آپ کے بازو کی بڑی رگ کٹ گئی، خون بہنے لگا، مگر اس کے باوجود حضرت سعد رضی اللہ عنہ کے چہرے پر ایمان اور عزم کی روشنی باقی تھی۔ حضرت سعد رضی اللہ عنہ کی دعا، اے اللہ تو خوب جانتا ہے کہ جس قوم نے تیرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تکذیب کی اور انہیں وطن سے نکال دیا، ان کے خلاف تیری راہ میں جہاد کرنا مجھے سب سے زیادہ محبوب ہے۔ اللہ، میرا خیال ہے کہ اب تو نے ہماری اور ان کی جنگ آخری مرحلے تک پہنچا دی ہے۔ اگر قریش کے ساتھ جنگ ابھی باقی ہے تو مجھے زندہ رکھ تاکہ میں تیری راہ میں جہاد کرتا رہوں، اور اگر جنگ ختم ہو چکی ہے تو میرے زخم کو میری شہادت کا سبب بنا دے۔